अस्सलाम वालेकुम जी। मुझे उम्मीद है आप सब ठीक हैं, खैरियत से हैं, खुश हैं, अपनी ज़िंदगियों में कामयाबियों की तरफ गामज़न हैं। अल्लाह आप सबको बहुत तरक्कियाँ, नेमतें, रहमतें, खुशियाँ, आफ़ियत के साथ अता करे। हम लेसन नंबर 9 हंगर एंड पॉपुलेशन एक्सप्लोजन को स्टार्ट करने लगे हैं। व्हाट इज़ इट लाइक, ये कैसा है टू बी होना, रियली हंग्री, वाक़ई बहुत भूखा होना कैसा है? आई एक्सपेक्ट, मैं तवक्को रखती हूँ, दैट के एट सम टाइम, कभी ना कभी, यू हैव ऑल, आप तमाम होंगे, कम होम, घर आए, आफ्टर एन एनर्जेटिक गेम, एक तवानाई बख्श खेल के बाद, ऑफ फुटबॉल और नेटबॉल, फुटबॉल या नेटबॉल के, और या आफ्टर अ फ्यू आवर्स, चंद घंटों बाद, व्हेन यू हैव बीन, जब आप रहे हो, टू बिजी टू ईट, बहुत ही मसरूफ के खा सकें, एंड सेड, और कहा हो, आई एम स्टार्विंग, मुझे भूख लगी है, बट दिस हंगर, लेकिन ये भूख डिड नॉट लास्ट लॉन्ग, ज़्यादा देर तक नहीं रही थी। इफ़ योर मील, अगर आपका खाना वॉज नॉट रेडी फॉर यू, आपके लिए तैयार नहीं था, आफ्टर अ फ्यू स्लाइसेस, चंद टुकड़ों के बाद, ऑफ ब्रेड एंड बटर, मक्खन और रोटी के, यू फॉरगॉट, आप भूल गए, ऑल अबाउट दोज हंगर पैंग्स, उस तमाम भूख की तकलीफ के बारे में। वाकई बहुत भूखा होना कैसा है। मैं तवक्को करती हूँ कि कभी ना कभी आप घर आए होंगे, एक तवानाई बख्श फुटबॉल या नेटबॉल के खेल के बाद, या चंद घंटों के बाद, जब आप बहुत मसरूफ रहे हों कि खा सकें, और कहा हो, मुझे बहुत भूख लगी है, लेकिन ये भूख ज़्यादा देर तक नहीं रही थी। अगर आपका खाना आपके लिए तैयार नहीं था, चंद रोटी और मक्खन के टुकड़ों के बाद आप भूल गए उस तमाम भूख की तकलीफ के बारे में। बट लेकिन हंगर डज नॉट मीन, भूख का मतलब ये नहीं, मिसिंग, छोड़ देना, वन मील, एक वक्त का खाना, और इवन, या यहाँ तक के मील्स, खानों को, फॉर अ होल डे, तमाम दिन के लिए। लेकिन भूख का मतलब ये नहीं कि एक वक्त का खाना छोड़ देना, या यहाँ तक के पूरे दिन के खानों को छोड़ना। इट मीन्स, इसका मतलब है, नेवर हैविंग इनफ, कभी भी काफ़ी ना होना, टू ईट, खाने को, काफ़ी यानी पूरा, ना होना खाने को। इसका मतलब है कभी भी खाने को काफ़ी पूरा ना होना। इट मीन्स, इसका मतलब है, व्हेन यू हैव हैड, जब आपके पास मौजूद था, समथिंग, कुछ, टू ईट, खाने को, एट लीस्ट, कम अज कम, एज मच, उतना ही, अगेन, दोबारा। इसका मतलब है जब आपके पास कुछ खाने को दोबारा, कम अज कम, उतना ही मौजूद था। इट ऑल्सो मीन्स, इसका ये भी मतलब है, अ सिचुएशन, एक ऐसी हालत, इन विच, जिसमें, यू आर ऑलवेज, आप हमेशा ही, वंडरिंग, सोच रहे हों, वेयर द नेक्स्ट मील, कहाँ से अगला खाना, इज कमिंग, आ रहा है, फ्रॉम, से, और इवन, या यहाँ तक के, इफ देयर विल बी, क्या यहाँ होगा, नेक्स्ट मील, अगला खाना। इसका ये भी मतलब है कि ऐसी हालत जिसमें आप हमेशा ही सोच रहे हैं कहाँ से अगला खाना आ रहा है, या यहाँ तक के, क्या यहाँ अगला खाना होगा। आर्थर हॉपक्राफ्ट ऑफ द गार्डियन, बरतानवी अखबार गार्डियन के नामा निगार, आर्थर हॉपक्राफ्ट, सेड, उसने कहा, ऑफ स्टार्विंग चिल्ड्रन, फाका ज़दा बच्चों के बारे में, आफ्टर विजिटिंग, दौरा करने के बाद, अ न्यूट्रिशन सेंटर, एक खुराक के मरकज़ का, इन कीनिया, कीनिया में। दे आर द चिल्ड्रन, वो बच्चे हैं, हुज आइज, जिनकी आंखें, स्टेयर, घूरती हैं, एज इफ, जैसे कि ब्लाइंड, अंधी हों, हुज लेग्स एंड आर्म्स, जिनकी टांगें और बाजू, आर लाइक स्टिक्स, छड़ियों की तरह हैं, ऑफ लिक्वराइस, मलट्ठी की, हु नीदर, जो ना तो क्राई, रोते हैं, नॉर लाफ, ना हंसते हैं, एंड हु, और जिनका वे, वजन, 10 lb, 10 पाउंड है, एट द एज ऑफ 2 years, 2 साल की उम्र में। बरतानवी अखबार गार्डियन के नामा निगार आर्थर हॉपक्राफ्ट ने कीनिया के एक खुराक के मरकज का दौरा करने के बाद फाकाज़दा बच्चों के बारे में कहा, वो बच्चे हैं जिनकी आंखें घूरती हैं जैसे कि अंधी हों, उनकी टांगें और बाजू मलट्ठी की छड़ियों की तरह हैं, वो ना तो रोते हैं ना हंसते हैं, और उनका वजन 2 साल की उम्र में 10 पाउंड है। फेमाइन कहत हैज़ बीन रहा है अ प्रॉब्लम, एक मसला, सिंस द बिगिनिंग ऑफ टाइम, वक्त के आगाज से, कहत, वक्त के आगाज से एक मसला रहा है। द अर्ली हंटर, इब्तदाई शिकारी को सफ़र्ड बर्दाश्त करना पड़ी, ग्रेव, संगीन, शॉर्टेजेस, किल्लतें, ड्यूरिंग द विंटर मंथ्स, सर्दी के महीनों के दौरान, एंड क्वाइट ऑफन, और कई मरतबा, दीज वर, ये थी, सीरियस, खतरनाक, इनफ, काफ़ी, टू मीन, के नतीजा हो, स्टारवेशन, भूख से मरने की हालत का, फॉर हिम, उसके लिए, एंड हिज फैमिली, और उसके ख़ानदान के लिए।
ابتدائی شکاری کو سردی کے مہینوں کے دوران سنگین قلتوں کا سامنا کرنا پڑا اور کئی مرتبہ یہ کافی خطرناک تھیں کہ اس کے لیے اور اس کے خاندان کے لیے بھوک سے مرنے کی حالت کا نتیجہ ہو۔ One of the first records of famine، تاریخ کی اولین قحط کی تحریروں میں سے ایک was carved، نقش تھی in granite، سخت پتھر پر by an Egyptian pharaoh، فرعون مصر کی طرف سے۔ تاریخ کی اولین قحط کی تحریروں میں سے ایک فرعون مصر کی طرف سے سخت پتھر پر نقش تھی۔ He said، اس نے کہا during my reign، میری حکومت کے دوران the Nile، دریائے نیل has not been، نہیں رہا تھا in flood، سیلاب میں for 7 years، 7 سالوں تک کے لیے۔ corn، اناج is scarce، قلیل ہے and food is lacking، اور غذا کی کمی ہے۔ those who run، وہ جو بھاگتے تھے can not even walk، یہاں تک کہ اب چل بھی نہیں سکتے۔ the food bins، غذا کے کنستر are broken open and empty، ٹوٹے ہوئے کھلے اور خالی پڑے ہیں۔ It is the end of everything، یہ ہر چیز کا اختتام ہے۔ اس نے کہا میری حکومت کے دوران 7 سالوں تک کے لیے دریائے نیل میں سیلاب نہیں رہا تھا۔ اناج قلیل ہے اور غذا کی کمی ہے، وہ جو بھاگ سکتے تھے اب چل بھی نہیں سکتے۔ غذا کے کنستر ٹوٹے ہوئے کھلے اور خالی پڑے ہیں، یہ ہر چیز کا اختتام ہے۔ We read، ہم پڑھتے ہیں in the Bible، انجیل میں of many cases، کئی واقعات کے بارے میں of famine، قحط کے۔ ہم انجیل میں قحط کے کئی واقعات کے بارے میں پڑھتے ہیں۔ There were، وہاں اس وقت میں گزرے تھے 7 years، 7 سال of famine، قحط کے in Egypt، مصر میں and the surrounding countryside، اور ارد گرد کے علاقوں میں during the time of Joseph، حضرت یوسف علیہ السلام کے وقت کے دوران۔ وہاں اس وقت میں حضرت یوسف علیہ السلام کے زمانے کے دوران مصر میں اور ارد گرد کے علاقوں میں قحط کے 7 سال گزرے تھے۔ وائڈ اسپریڈ، وسیع پیمانے پر پھیلی ہوئی ڈیزاسٹر، تباہی was only averted، محض ٹل گئی تھی by the previous، سابقہ compulsory، لازمی storage of food، غذا کے ذخیرے کے ذریعے سے under Joseph's، حضرت یوسف علیہ السلام کے ماتحت مینجمنٹ، انتظام میں ڈیورنگ، دوران پلنٹیفل، بہت زیادہ ہارویسٹ، فصل کی پیداوار کے وسیع پیمانے پر پھیلی ہوئی تباہی محض ٹل گئی تھی سابقہ لازمی غذا کے ذخیرے کے ذریعے سے جو حضرت یوسف علیہ السلام کے ماتحت انتظام میں بہت زیادہ فصل کی پیداوار کے دوران کی گئی۔ ایجپٹ واز سیوڈ، مصر کو بچا لیا گیا تھا فرام فیمائن، قحط سے، بائی دس نیشنل ایفرٹ، اس قومی جدوجہد کے ذریعے سے، بٹ لیکن مینی پیپل، کئی لوگ، ان دا سراؤنڈنگ کنٹریز، ارد گرد کے ممالک میں، ور لیفٹ ہنگری، بھوکے چھوڑ دیے گئے تھے۔ مصر کو بچا لیا گیا تھا اس قحط سے، اس قومی جدوجہد کے ذریعے سے، لیکن کئی لوگ ارد گرد کے علاقوں میں بھوکے چھوڑ دیے گئے تھے۔ جوزف سون بردرز، حضرت یوسف علیہ السلام کے اپنے بھائی، came to ایجپٹ، مصر آئے تھے، from پیلسٹائن، فلسطین سے، to buy grain، غلہ، اناج کو خریدنے کے لیے۔ حضرت یوسف علیہ السلام کے اپنے بھائی غلہ، اناج خریدنے کے لیے فلسطین سے مصر آئے تھے۔ From the birth of Christ، مسیح کی پیدائش سے to about 1800، 1800 تک، there are records، یہاں پر تحریریں موجود ہیں of famine، قحط کی in Europe، یورپ میں in 350 different years، 350 مختلف سالوں میں۔ one famine، ایک قحط every 5 years، ہر 5 سالوں کے بعد۔ مسیح کی پیدائش سے 1800 تک، یہاں یورپ میں 350 مختلف سالوں میں قحط کی تحریریں موجود ہیں، ایک قحط ہر 5 سالوں کے بعد۔ ان انگلینڈ، انگلینڈ میں ڈیورنگ دا سیم پیریڈ، اسی مدت کے دوران، دیر واز، یہاں تھا، ایٹ لیسٹ، کم از کم، ون میجر فیمائن، ایک بڑا قحط، ایوری 10 years، ہر 10 سالوں کے بعد۔ انگلینڈ میں اسی مدت کے دوران یہاں پر کم از کم ایک بڑا قحط تھا ہر 10 سالوں کے بعد۔ دیز ور، یہ تھے، جنرل فیمائنز، عام قحط، وین اے لارج ایریا، جب ایک بڑا علاقہ آف دا کنٹری، ملک کا، واز افیکٹڈ، متاثر ہوتا تھا، بٹ لیکن، دیر ور، یہاں تھے، یعنی گزرے تھے، مینی مور، بہت زیادہ، لوکل فیمائنز، مقامی قحط۔ یہ عام قحط تھے جب ملک کا ایک بڑا علاقہ متاثر ہوتا تھا، لیکن یہاں پر بہت زیادہ مقامی قحط گزرے تھے۔ وی کین گیٹ سم آئیڈیا، ہم کچھ اندازہ حاصل کر سکتے ہیں، آف دیز فیمائنز، ان قحطوں کا، فرام آر فولکلور، ہماری گھریلو قصے کہانیوں، یعنی لوک داستان سے۔ ہم ان قحطوں کا کچھ اندازہ ہماری گھریلو قصے کہانیوں، لوک داستان سے حاصل کر سکتے ہیں۔ The stories of Robin Hood،
रॉबिन हुड की कहानियों में ऑफन अक्सर इन्वॉल्व शामिल होता था लोकल फूड शॉर्टेजेस, मुकामी ग़िज़ा की किल्लतें। विद रॉबिन साथ रॉबिन के हेल्पिंग मदद करते हुए विद ट्रांसपोर्ट ऑफ फूड, ग़िज़ा की नकल मकानी में, रॉबिंग द रिच अमीरों को लूटते हुए टू फीड द पुअर गरीबों को खाना खिलाने के लिए, और पोचिंग या गैर कानूनी तौर पर लूट मार करना फॉर देम उनके लिए फ्रॉम द रॉयल फॉरेस्ट्स शाही जंगलात से। रॉबिन हुड की कहानियों में अक्सर मुकामी ग़िज़ा की किल्लतें शामिल थीं। साथ रॉबिन के मदद करते हुए ग़िज़ा की नकल मकानी में, अमीरों को लूटते हुए गरीबों को खाना खिलाने के लिए या गैर कानूनी तौर पर उनके लिए लूट मार करना शाही जंगलात से। बट फेमाइंस लेकिन कहत इन यूरोप में हैव बीन रहे हैं मच लेस सीरियस, बहुत कम खतरनाक देन बजाय इन अदर पार्ट्स ऑफ द वर्ल्ड, दुनिया के बाकी हिस्सों के। लेकिन यूरोप में कहत बहुत कम खतरनाक रहे हैं बजाय दुनिया के बाकी हिस्सों के। चाइना में गुजरे थे 90 मेजर फेमाइंस, 90 बड़े कहत इन 1 सेंचुरी, एक ही सदी में। चाइना में 90 बड़े कहत एक ही सदी में गुजरे थे। 9.5 मिलियन पीपल, 95 लाख लोग पेरिश्ड हलाक हो गए इन अ सिंगल फेमाइन, एक ही कहत में, विच स्वेप्ट जिसने साफ कर दिया नॉर्थ चाइना, शुमाली चीन को इन द लास्ट सेंचुरी, पिछली सदी में। 95 लाख लोग एक ही कहत में हलाक हो गए जिसने शुमाली चीन को पिछली सदी में साफ कर दिया।